हुजूर उसवा हसना का एक बेहतरीन नमूना है। जो तरीका उन्होंने हमें अता किया है, अगर रमजान मुबारक में आप एक रोज़ा कज़ा करें, या तो एक गुलाम आज़ाद करें या 60 मस्कीनों को खाना खिलाएं, और इस किस्म की जो मामलात है ना, एक रोजे पर ये सारे कज़ा वाजिब हो जाती हैं। तो आप कोशिश करें, हमारे पास आज हमारी नशिस्त में आलम दीन नहीं है, इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट कल कोशिश करेंगे कि आपके सवाल को इन डिटेल आप तक पहुंचाएं, और आप कल हमारी नशियात में शामिल रहिएगा। बहुत शुक्रिया आपने चैनल 5 पर कॉल की। शहबाज साहब, गुजारिश आपसे इतनी है, बड़े फख्र की बात है कि आज क्योंकि मेरा शहर भी साहिवाल है और एक डिवीजन में हम रहते हुए आप पतन शरीफ से तशरीफ लाए, तो बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर की जो निस्बत है ये इंसान को अल्हम्दुलिल्लाह एक दफा तो उतार देती है, उसमें कोई शक नहीं। आप बैठे हुए हैं, ये सारा फैज़ उनकी निगाह करम का है। एक दफा नहीं भाई, 100 दफा, जितनी बार भी उससे उस दरगाह से मांगा जाए तो हमारा तो अकीदा, हमारा ईमान है कि साईं उसे रंग देते हैं। अल्लाह अकबर। तो जब आप कराची जाते हैं या इंग्लैंड जाते हैं, साउथ अफ्रीका जाते हैं, लोग आपको कहते हैं कि बाबा फरीदुद्दीन की बारगाह में हमारा सलाम पेश करना, तो गालिबन आपका कद ऊंचा हो जाता है। मैं तो अपना फख्र समझता हूँ अपने आप पर कि जब इतनी निस्बत, कहते हैं अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ा हूँ। सुभान अल्लाह। अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ा हूँ, उनके टुकड़ों से एजाज पाकर ताजदारों की सफ में खड़ा हूँ। अल्लाह अकबर। तो ये मेरे शहंशाह फरीद की निस्बत जो हासिल है, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में मेरी पहचान बनी है, और जहाँ भी जाते हैं लोग प्यार करते, मोहब्बत करते हैं। हमारे साथ आसम उवैस और वर्दी साहब भी मौजूद हैं। आसम साहब, कैसा महसूस कर रहे हैं, ये रमजान मुबारक कैसा गुजर रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान की बरकतें, और एक्चुअली हमारी तैयारी थी मदीना शरीफ की, उस मामलात में भी कुछ सिलसिला मसरूफियत में गुजर रहा है। इंशाल्लाह सरकार की बारगाह में दुआ है, जब हाजिरी के लिए जाएंगे इंशाल्लाह सभी के सलाम पेश करेंगे। तो ये रमज़ान की बरकतें भी साथ हैं, तो सरकार की बारगाह में हाजिरी का जाने का जो इश्तियाक है, ये डबल सिलसिला इस वक्त चल रहा है माशाअल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह ये मैं, क्योंकि हमारा प्रोग्राम का आज शहबाज साहब भी हैं, आप भी हैं, लातदार सवाल भी हैं और लातदार फरमाइशें भी हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि आप एक नात पढ़ा करते हबीबे खुदा का नजारा करूंगा, तो उसके चार अशआर बारगाह सरकार में पेश फरमा दें। हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं, दिलो जान पर निसारा करूं मैं, हबीबे खुदा का नजारा करूं मैं, दिलो जान पर निसारा करूं मैं। सुभान अल्लाह। मेरा दीनो ईमान फरिश्ते जो पूछे, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह मेरा दीनो ईमान फरिश्ते जो पूछे, तुम्हारी जानिब इशारा करूं मैं, तुम्हारी जानिब इशारा करूं मैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर। ये एक जान क्या है अगर हों करोड़ों, मेरे आका ये के जान क्या है अगर हों करोड़ों, तेरे नाम पर सब को वारा करूं मैं, तेरे नाम पर सब
کو وارا کروں میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں کیوں غیر کی ٹھوکریں کھانے جاؤں. اللہ اکبر. میں کیوں غیر کی ٹھوکریں کھانے جاؤں. تیرے در سے اپنا گزارا کروں میں. تیرے در سے اپنا گزارا کروں میں. تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے. یا رسول اللہ تیرے در کے ہوتے کہاں جاؤں پیارے. کہاں اپنا دامن پسارا کروں میں. کہاں اپنا دامن پسارا کروں میں. خدا خیر سے لائے وہ دن بنوری. خدا خیر سے لائے وہ دن بنوری. مدینے کی گلیاں بہارا کروں میں. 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 آسم صاحب ماشاءاللہ کیا خوبصورت انداز ہے. اللہ کرے اس سال بھی آپ مدینہ پاک کی حاضری کا شرف حاصل کریں. شباز صاحب ماشاءاللہ بڑے فخر کی بات. میں ایک آپ کی بہت سی نعتیں ہیں جو بہت سی لاتعداد یہ سمجھ لیں کہ جب آپ پڑھتے ہیں تو میرے خیال جمعے کے دن مسجد میں بچے سپیکر کھول کے لگے ہوتے ہیں. ابھی آپ پچھلے دنوں ایک بڑی مقبول آپ کی لاتعداد ہیں. میں جو ریسنٹلی جو آپ نے پڑھی ہے ادھر ہزاروں نبی و مرسل ادھر وہ تنہا کھڑے ہوئے ہیں, یہ آج کل نعت بہت مقبول ہے. اس سے پہلے زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا. اس کے بعد جی کردہ مدینے ہو دیا ہون گلیاں اور میری بات بن گئی ہے تیری بات کرتے کرتے. اور میاں صاحب کا بھی کلام اور ان کے ساتھ حضرت سلطان باہو میرے آقا کہ مدت ہوئی ہے تیری راہ میں اکھیاں بچاتے بچاتے. الحمدللہ وہ لسٹ اگر میں آپ کی ڈیٹیل سے لکھنے لگ جاؤ تو غالباً بے تحاشا نعتیں ہیں آپ کی جو مقبول ہیں. میں سیدھا نعتوں کا اس وجہ سے گزارش کیونکہ ناظرین کی فرمائشیں بھی بہت زیادہ ہیں انہی نعتوں کے حوالہ سے, تو میں آپ سے گزارش کروں گا, کوشش آپ نے کرنی میرے آقا کی بارگاہ میں, گزارش کروں گا کہ اپنی جو پسندیدہ نعت فرمائشیں انشاءاللہ چلے گی جو دل میں حسرت لے کر آئے کہ آج چینل 5 پہ پڑھنی ہے. آپ ابھی کہہ رہے تھے کہ شہباز قمر فریدی نے سفر کس طرح طے کیا. جی جی. تو یہ کرم کے بغیر تو یہ سفر طے نہیں ہوتا. بے شک. میں سمجھتا ہوں کہ آقا کی بارگاہ سے توجہ ہو, کرم ہو, تو تبھی یہ سفر. کیا بات ہے, سبحان اللہ. تو ایک آغاز سفر سے ہی خوش نصیبی سمجھتا ہوں, سوال کا جواب ہی مل جائے گا. ہاں اسی نعت میں. بسم اللہ. خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے, خوش نصیبی
ساتھ دیا بچپن سے. سبحان اللہ. خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے. میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے. میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے. میرے ہونٹوں پہ ہے آقا کی ثنا بچپن سے. اور شعر دیکھیے گا. بسم اللہ. کہ اب سرکار دو عالم کی نگاہوں میں ہوں